एहसान है हम लोगों पे हर आन, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान। फिर एक बरस बाद है एक माह की मेहमान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान। खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आप देख रहे हैं 5 न्यूज़ HD और प्ले एंटरटेनमेंट HD से बराह रास्त माह रमज़ान मुबारक की खुसूसी नशरियात रहमत रमज़ान। आज पाकिस्तान में है 30वां और आखिरी रोज़ा। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हमारे मुसलमान भाई मना रहे हैं ईद, इसलिए आज हमारा मूड जो है वो आम दिनों से ज़रा सा मुख्तलिफ है, क्योंकि वहाँ ईद है। तो आप सबको ईद मुबारक। जहाँ जहाँ मुसलमान ईद की नमाज़ पढ़ के अब घर पे आके आराम कर रहे हैं और अब मेरे ख्याल में उठे होंगे और खाना खा रहे होंगे, लेकिन आज हमारा है रोज़ा। अभी तकरीबन तकरीबन 3 घंटे बाकी हैं रमज़ान मुबारक की 2026 को जाने में। तो इन 3 घंटों में जितनी इबादत, रियाजत, कोई दुआ, कोई जुमला, कोई रब से गिड़गिड़ाना, कोई रमज़ान को रुखसत करने के लिए आँखों से आंसू का बहाना, अल्लाह के खौफ से आंसू बहाना, अगले साल हो ना हो, ये सारी चीज़ें अगर जहन में हैं तो इंशाअल्लाह ताला ये 3 घंटे भी बहुत है। मैं हूं आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब और कोशिश करता रहता हूं, आज भी करूंगा कि आप घर बैठे हमारी नशियात के ज़रिए माह रमज़ान मुबारक का हकीकी लुत्फ़ हासिल कर सकें। मोहतरम नाज़रीन, रमज़ान के बाद की ज़िंदगी, ये हमारा आज का आगाज़ है, सरनामा है, और इस पर मैं गुफ्तगू करना चाहूँगा। जब माह रमज़ान मुबारक आता है तो जो बंदा नज़्म व ज़ब्त का पाबंद नहीं होता आम ज़िंदगी में, वो भी हो जाता है। जो बंदा अपने अपने सिस्टम में, लाइफ के सिस्टम में डिसिप्लिन नहीं रखता, वो भी रमज़ान में थोड़ा सा डिसिप्लिन का पाबंद हो जाता है। कैसे? कभी किसी ने नहीं कहा मैं तो रोज़ा 2 बजे दोपहर को इफ्तार कर लूँगा, कभी किसी ने नहीं कहा मैं तो सुबह 10 बजे तक सहरी करूँगा। वो डिसिप्लिन में आ जाता है कि भाई रोज़ा बंद करने का टाइम है, खोलने का टाइम है, शरीयत की पाबंदी भी है, कल्चर भी है, मज़हब ने भी कहा है, सारी दुनिया जो कर रही है वो करना पड़ेगा। जिस बंदे ने रोज़ा नहीं भी रखा, वो भी रमज़ान में सड़कों पे पान नहीं खा रहा होता, सिगरेट नहीं पी रहा होता, सड़कों पे चना चाट नहीं खा रहा होता। तो इससे पता चलता है कि रमज़ान जो है वो उस बंदे को भी डिसिप्लिन का पाबंद कर देता है, ये महीना, जो डिसिप्लिन का पाबंद नहीं होता। दूसरी अहम बात यह है कि अगर इसी डिसिप्लिन को या इस डिसिप्लिन की आदत को रमज़ान के बाद भी कंटिन्यू करें, तो सिर्फ खाने पीने में नहीं, हम काफ़ी चीज़ों में खुद को एक निज़ाम के तहत चला सकते हैं। रमज़ान के बाद की ज़िंदगी ये मौजू है, तो इस बात को भी जहन में रखें कि क्यों रमज़ान में ही मस्जिदें भरी होती हैं, ये बाद में क्यों नहीं हो सकती। यानी जो आज का दिन गुजरा, इसमें फजर में कुछ कम लोग थे, इससे पहले जो दिन गुजरा उसमें अच्छे खासे लोग थे, शुरू के दिन में बहुत ज़्यादा थे। आज जो अब ईद की नमाज से पहले फजर आएगी, इसमें भी बहुत लोग होंगे, लेकिन दूसरी ईद से लोग कम हो जाएंगे। सिर्फ फजर में नहीं, हर नमाज में कम हो जाएंगे। ऐसा क्यों है? रमज़ान के बाद की ज़िंदगी ऐसी होनी चाहिए कि हम कम से कम मस्जिद में इसी तरह से मिलें, एक दूसरे से मुलाकात करें, तो हमें रमज़ान जैसी खुशबू आती रहेगी। और ऐसे करते करते 1 साल बाद रमज़ान आ जाएगा। दूसरा ये कि जैसे हम जिसको आप कहते हैं सोहबत से आए हैं या जिससे हम ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ नवाफिल या नफली रोज़ों का बहुत ज़्यादा अमल दखल है। हम रखते भी हैं, रखवाए भी जाते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। तो इससे ये होता है कि रमज़ान की याद आती रहती है। मिसाल के तौर पे अब रमज़ान की ईद ख़त्म हो जाएगी ना, ईद उल फितर, इसके बाद शव्वाल के 6 रोज़े शुरू होते हैं। इसकी बड़ी फजीलत बयान की है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और बहुत से लोग इसे रखते भी हैं। तो शव्वाल के जो रोज़े हैं, ये रखने से रमज़ान की याद ताज़ा रहती है। उसी तरह सहरी, उसी तरह इफ्तारी, घर में 2-3 लोग रखें तो और ज़्यादा लुत्फ़ आता है। फिर गाहे बगाहे हर महीने भी रखें, या पीर या जुमेरात का रोज़ा रखें जैसे हमारे बुज़ुर्ग रखते थे, तो इससे आप रमज़ान के उस कंटिन्यूएशन को बरकरार रख सकेंगे। तीसरी बात यह कि नफिल नमाजें पढ़ना, यानी तहज्जुद पढ़ना। कभी रात को 12-1 बजे तक सोते रहे तो आँख खुल गई, होता है ना कि 10 बजे सोए तो 12-1 बजे आँख खुल गई, तो ठीक है, टीवी वगैरह देखना है, कुछ और खाना पीना हल्का फुल्का है, जी चाह रहा है, लेकिन ऐसे में 2 रकात नमाज पढ़ ली तहज्जुद की, तो इससे रमज़ान की यादें ताज़ा रहती हैं और रमज़ान के बाद की ज़िंदगी ऐसे रहती। फिर ये कि जैसे रमज़ान में जब रोज़े की हालत होती है तो शाइस्ता गुफ्तगू करते हैं, ठहराव आता है तबीयत में, तो उस ठहराव को बरकरार रखने की कोशिश करें। अल्लाह
میں اگر تھوڑا سا ترش لہجے والا ہوں، غصے والا ہوں یا سخت جملے استعمال کرتا ہوں، تو مجھے توفیق دے کہ میں نرم بات کروں، نرم جملے استعمال کروں، نرم رویہ اختیار کروں، تو یہ رمضان کے بعد کی زندگی آپ کی تبدیل ہوتی رہے گی۔ اگر ہم چاہیں تو بہت کچھ کر سکتے ہیں ماہ رمضان کے بعد بھی، اور اتنے سال ہو گئے ہم رمضان کو دیکھ رہے ہیں، کتنی بڑی سعادت ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اور دیکھیں ابھی 3 گھنٹے باقی ہیں، ابھی بھی اس وقت کسی کا انتقال ہو جائے نا تو وہ رمضان میں ہی انتقال کہلائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ ان 3 گھنٹوں میں لاکھوں کروڑوں لوگوں کی بخشش ہو جائے، تو ان 3 گھنٹوں میں بھی ابھی عصر کی نماز پڑھیں گے، مغرب سے پہلے پہلے افطار تک خوب دعا کریں کہ اللہ یہ رمضان جاری، جیسے نہیں کوئی رخصت ہو رہا ہوتا ہے رشتہ دار، تو ہم راستے میں کہتے ہیں میں چھوڑنے آؤں گا ایئرپورٹ، پھر کہتے ہیں میں اندر تک ذرا چھوڑ دوں، تو وہ دور سے بھی یوں آپ کو ہاتھ ہلاتا ہے، یعنی آپ کہتے ہیں مہمان جا رہا ہے تو آخر تک میں اس سے دیکھتا رہوں، اس سے بات کرتا رہوں، اس سے ہاتھ ہلاتا رہوں، اور آخر تک جب تک وہ پلین میں نہ بیٹھ جائے نا، وہ میرے رابطے میں ہو، آخر میں فون بھی کریں گے، ہاں بھائی پلین اڑ رہا ہے بیٹا خیال رکھنا، یہ وہ اس طرح سے جس سے پیار ہوتا ہے۔ تو یہ مہمان جا رہا ہے، آخر تک اس کو رخصت کرنا ہے، اپنائیت دکھائیں گے تو یہ رمضان خوش ہو جائے گا، اسی نے بخشش کروانی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ سب نے جو روزے رکھے، جو عبادات کی، ہم سب نے جو کی، ٹوٹی پھوٹی جو سجدے ہم نے کیے، اللہ اسے قبول فرمائے، اور عید ہم سب اچھی گزاریں، خوشی سے گزاریں، آپ کے بچے، آپ کی ماں، آپ کے والدین، آپ کے بیوی بچے، آپ کی بہنیں بھائی، سب خوشی و مسرت سے رہیں، مل کے رہیں، اور خوب انجوائے کریں۔ انجوائے کرنے کا کوئی دین منع نہیں کرتا، بالکل منع نہیں کرتا، شاپنگ کرنے کا بھی منع نہیں کرتا، اچھے نئے کپڑے پہننے کا منع نہیں کرتا، اچھی جگہ پہ جا کے کھانا کھانے سے منع نہیں کرتا، قیودات ہیں وہ شرعی ہیں ہلکی پھلکی، لیکن یہ کانسیپٹ غلط ہے کہ دین سب چیزوں کا منع، کوئی منع نہیں کرتا، ہم بھی کرتے ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ کبھی عید منائیں گے تو پتہ چلے گا ہم سب کرتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، شاپنگ بھی کرتے ہیں، رات کو بھی گئے، کیا کریں، چیزیں دلوائیں بھی، لیں بھی، تو یہ چیزیں ہونی چاہیے، بس ہم ذرا حیا پردہ اس کا تھوڑا سا اگر خیال و اچھل کود نہ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں۔ اچھا جی، دعا میں جب یاد کریں تو ہمارے اسپانسرز کو ضرور یاد رکھیں جو یہ نشریات آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں، تو میں سب کا فرداً نام لوں گا بعد میں، ابھی کم سے کم میں نام لے رہا ہوں جو کہ وقت ہے جتنا ہے اس میں۔ رومی بلڈرز کا، رومی بلڈرز بلڈنگ یور ڈریم، تو رومی بلڈرز پاکستان اور کراچی کا بالخصوص بڑا نام ہے، ان کا کہنا ہے اپنے خوابوں کی تعمیر کیجئے رومی بلڈرز کے ساتھ، یعنی آپ کوئی گھر بنانا چاہتے ہیں، کوئی فلیٹ بڑا سا خریدنا چاہتے ہیں، کوئی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، بنگلہ خریدنا چاہتے ہیں، یا پینٹ ہاؤس خریدنا چاہتے ہیں، جو بھی آپ کا ڈریم ہے، آپ کا خواب ہے، وہ رومی بلڈرز پورا کرے گا۔ تو رومی بلڈرز نے رمضان کی ٹرانسمیشن آپ تک، ہم تک پہنچائی، میرے ذریعے آپ تک پہنچی، تو اس میں تعاون کیا رومی بلڈرز نے بھی، تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں صفوان پولانی صاحب آپ کا، فرحان رومی صاحب آپ کا، کہ آپ نے یہ نشریات عوام تک پہنچانے میں اپنا کردار ادا کیا، معاون و مددگار ثابت ہوئے۔ عید کا موقع ہے، صفوان بھائی آپ کو، فرحان بھائی آپ کو عید کی ڈھیروں مبارکباد، اور میں میزبان ہونے کی حیثیت سے رومی بلڈرز کی طرف سے آپ سب کو کہتا ہوں عید مبارک۔ اچھا جی، بائیں ہاتھ پہ موجود ہے کراؤن کی بائکس، اور یہ بائک عام بائکس نہیں ہے، الیکٹرک موبیلٹی یعنی کہ الیکٹرک بائکس ہیں، پیٹرول کی بھی بچت اور ساتھ ساتھ ماحول بھی اچھا رہتا ہے الیکٹرانک بائک سے۔ تو یہ الیکٹرک موبیلٹی ہے کراؤن کی، ان کا شکریہ، اور ان کی طرف سے میں آپ سب کو عید مبارک کہتا ہوں۔ کراؤن کے دوستوں کے لیے بھی بہت ساری دعائیں، اللہ ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائے۔ کراؤن کی سولر انرجی بھی ہے جو بجلی کی بچت کرنے کے لیے آج کل سب سے زیادہ اہم متبادل ہے، سولر انرجی۔ تو کراؤن کے سولر انرجی انسٹال کیجئے، بجلی کی بچت کیجئے۔ تو کراؤن سولر انرجی کی جانب سے بھی آپ سب کو ایڈوانس عید مبارک، چاند مبارک، اور رمضان المبارک میں یہ نشریات آپ تک پہنچانے میں کراؤن والوں نے تعاون کیا، تو ان کا بہت بہت شکریہ۔ تو چلتے ہیں اپنے رن ڈاؤن کی طرف۔ آج نبیوں کی باتیں نہیں ہو سکے گا، اس میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ باقی ہمارے جو دوست ہیں ان کو برانڈنگ جو ان کی کرنی ہے، ان کے شکریہ ادا کرنا ہے، وہ کریں گے۔ احتیاط لازم ہے، میں آپ آج مختلف قسم کی جو الرجیز ہو جاتی ہیں تو حکیم شاہ نذیر صاحب کے ساتھ بیٹھ کے الرجی پہ گفتگو کریں گے۔ افطار مزیدار میں ہمارے شیف اسد اسی طرح سے جو ہے وہ چمکتے دھمکتے آ گئے ہیں، تیاری ہو رہی ہے، اور آج وہ بنائیں گے سیسمی فرائیڈ چکن، پتہ نہیں سیسمی ہے سیسمی جو بھی ہے، یہ تل والی آئی تھنک، ایسا ہی ہے شیف صاحب، تل والی، ہاں۔
تو تل والی فرائی چکن سامنے کھڑے ہیں، دیکھیں مجھے گائیڈ بھی کر رہے ہیں، تصحیح بھی کر رہے ہیں۔ اچھا، ایک نیکی میں ہماری ایک این جی او ہے، وہ جب آپ کے سامنے آئیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان سے گفتگو کریں گے۔ جاتے جاتے ہم نے کہا خلق خدا کی خدمت کا یہ سیگمنٹ بھی کرتے ہوئے جائیں۔ عالم ٹائم میں آج چاند رات اور عید کا دن، اس پر ذرا گفتگو کریں گے۔ ورفانہ لگا ذکر میں کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ الوداع پڑھیں، ایک آدھ پاکستان کا قومی نغمہ بھی پڑھ لیں، کیونکہ پاکستان بھی رمضان مبارک میں وجود میں آیا تھا۔ رونق افطار میں اسی طرح وظیفہ ہوگا، علماء کرام ہوں گے، ڈاکٹر جواد ہاشمی صاحب، مفتی غلام دستگیر صاحب، مفتی شاہد نعیمی صاحب، تھوڑی سی گفتگو کریں گے، چہک مہک ان کے ساتھ کریں گے، عید کیسے گزارتے علماء وغیرہ اس پر بھی بات کریں گے، اور قبولیت کے لمحات پہ رمضان کو رخصت کریں گے مناجات اور دعا کے ساتھ۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔ خوش آمدید، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں رحمت رمضان نشریات کے ساتھ۔ اور جیسا کہ میں نے بریک سے جانے سے پہلے یا بریک پر جانے سے پہلے آپ سے عرض کیا تھا کہ آج ہم ان تمام کرم فرماؤں کا جو ہمارے ساتھ تعاون کرتے رہے اس ٹرانسمیشن میں، ان کا شکریہ بھی ادا کریں گے اور نام لے کے شکریہ ادا کریں گے، اور ان کی جانب سے میں آپ کو عید مبارک بھی کہوں گا، اور چاہتا ہوں کہ ہم سب مل کر ان کے لیے دعا بھی کریں تاکہ ان کے کاروبار میں ترقی ہو۔ تو سب سے پہلے جی ایف ایس بلڈرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا۔ عرفان بھائی، آپ جہاں پر بھی ہیں خوش رہیں، اور میرے پیارے دوست ہیں آپ، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، اور جی ایف ایس کی جانب سے بھی آپ سب کو ایڈوانس میں عید مبارک۔ ساتھ ہی جے ڈاٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خوبصورت ملبوسات بیچتے ہیں، دیکھیے روزانہ ان کے ملبوسات میں زیب تن کرتا ہوں اور کئی سالوں سے کرتا ہوں۔ جے ڈاٹ آپ کا شکریہ، آپ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں، اور اپنے فیملی کی مکمل شاپنگ مناسب ریٹس میں، مناسب پرائز میں اور اعلیٰ کوالٹی کے ساتھ اگر کرنی ہے ایک چھت کے نیچے پوری فیملی کی، تو جے ڈاٹ کو یاد رکھیے۔ اچھا جی، استاسی ریسٹورنٹ کا شکریہ جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا پورا رمضان، بالخصوص افطار مزیدار کا جو ہمارا شیف اسد صاحب کے ساتھ سیگمنٹ ہوتا ہے اس میں تعاون کرتے رہے۔ استاسی کا ایمبیانس بہت خوبصورت ہے، بہت اچھا ماحول ہے، بہت اچھی ڈشز ہیں، کچن بھی بہت نیٹ کلین، اسٹاف بہت پروفیشنل ہے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس فیز 8 میں کرک ایریا کے قریب ہے، بارونق علاقہ ہے، پرسکون علاقہ ہے، پارکنگ کا کوئی ایشو نہیں ہے، اور ہر طرح کی آپ کو فیسلٹی ملے گی۔ ان کا مینیو آپ کی ٹیلی ویژن اسکرین پر ہے۔ استاسی آپ کا بہت شکریہ، اللہ آپ کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائے، اور آپ سحر و افطار میں بھی وہاں جاتے رہے، میرے کہنے پر ہمارے چینل کے توسط سے بھی جاتے رہے، تو یقیناً آپ نے پسند کیا ہوگا۔ عید کے دن بھی بہترین ڈشز ہیں وہاں کی، ذائقہ اعلیٰ معیار کا ہے، ہر طرح کے ڈشز ہیں، تو عید کے دنوں میں بھی آپ جائیں، میری بھی آپ سے انشاءاللہ وہیں ملاقات ہوگی، وہاں ہم ایک پروگرام کریں گے۔ تو استاسی ریسٹورنٹ آپ کی جانب سے میں سب کو جتنے دیکھنے والے ہیں ان کو عید مبارک کہہ رہا ہوں۔ اچھا جی، شاتاج آئل، آپ کا شکریہ، آپ ہمارے کرم فرما ہیں، بہت پیارے، جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا رمضان کی ٹرانسمیشن میں۔ آپ کی جانب سے بھی، یعنی شاتاج آئل کی جانب سے بھی سب کو عید مبارک، اور شاتاج آئل والوں کے لیے بہت ساری دعائیں، اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے۔ ایس بی بلڈرز آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمارے ساتھ تعاون کیا پورا رمضان، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں بھی برکت عطا فرمائے۔ جو کاروبار آپ کا ہے بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کا، اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو خوب ترقی عطا فرمائے۔ آپ سب دیکھنے والوں کو بھی ایس پی بلڈرز کی جانب سے بہت بہت عید مبارک۔ وی واٹر کا شکریہ، یہ جو ہم پانی پیتے ہیں افطار کے وقت، پورا رمضان انہوں نے ہمیں پانی پلایا ہے، تو کتنا ثواب ہوگا۔ تو وے واٹر منرل واٹر ہے، وے واٹر والوں کی جانب سے آپ سب کو عید مبارک، اور ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، اور رمضان مبارک کی جو ساعتیں رہ گئی ہیں اس کے صدقے میں آپ کو خوب جو ہے ترقی عطا فرمائے۔ نیو ٹاؤن بیکرز کا شکریہ جو ہمارے لیے روزانہ افطار بھیجتے تھے اور پورے اسٹاف کے لیے افطار بھیجتے تھے، ڈھیروں انہوں نے ثواب کمایا ہے۔ میں امید رکھتا ہوں، مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کا یہ تعاون جو ہے نا وہ قبول و منظور ہوگا، اور اس کے صدقے میں آپ کے رزق میں برکتیں ہوں گی، اضافہ ہوگا۔ تو نیو ٹاؤن بیکرز کا شکریہ، اور ان کی جانب سے بھی آپ سب کو عید مبارک۔ اچھا جی، شیڈو گروپ کی جانب سے بھی آپ سب کو بہت بہت عید مبارک، اور شیڈو گروپ کے لیے بہت ساری دعائیں، اور انہوں نے پورا رمضان ہمارے ساتھ تعاون کیا۔ شایان
आइकॉनिक बिल्डर्स, आपका शुक्रिया, आपने पूरा रमज़ान हमारे साथ ताउन किया। अल्लाह ताला रमज़ान मुबारक की बाबरकत सातों के तुफ़ैल आपके इस ताउन का आपको ये अजर मिले कि आपके कारोबार में खूब तरक्की हो। कराची का बहुत बड़ा नाम है शायान आइकॉनिक बिल्डर्स, और पाकिस्तान भर में अब इनके प्रोजेक्ट्स शुरू हो रहे हैं। तो शायान आइकॉनिक बिल्डर्स की जानिब से आप सबको एडवांस में ईद मुबारक हो। जहाँ जहाँ ईद है वहाँ सबको ईद मुबारक। NSM ये ब्रांड है टेक्सटाइल और गारमेंट्स से रिलेटेड, और ये अंडर द अम्ब्रेला ऑफ पॉपुलर ग्रुप ऑफ कंपनीज, जिनके जूसेस भी हैं, पॉपुलर ग्रुप्स के डेयरी की आइटम्स भी हैं, पॉपुलर ग्रुप की टेक्सटाइल का भी काम है। पॉपुलर ग्रुप बहुत ज़्यादा काम करता है, सीमेंट का भी काम है। तो पॉपुलर ग्रुप की जानिब से आप सबको एडवांस में ईद मुबारक हो। जहाँ जहाँ आज ईद है उन सबको ढेरों ईद मुबारक। खुश रहें जहाँ पे भी रहें। और पॉपुलर ग्रुप आपके लिए मैं दुआ करता हूँ, जिसने देखने सुनने वाले दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपके कारोबार में तरक्की अता फरमाए, क्योंकि रमज़ान मुबारक की इस नशरियात को आपने लोगों तक पहुँचाया। फैज़ान स्टील, हाजी आसिफ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे साथ ताउन करते रहे इस पूरे रमज़ान में, और आपका ये पैगाम बहुत ज़बरदस्त है कि मजबूत तामीर अगर आप चाहते हैं, इमारत को मजबूत तामीर करना चाहते हैं, तो बुनियाद को मजबूत होना चाहिए, और बुनियाद मजबूत करने के लिए फैज़ान स्टील को इस्तेमाल कीजिए। और फैज़ान स्टील बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान का। हाजी साहब, उनकी टीम, उनका ये ब्रांड, इनकी प्रोडक्ट बहुत प्रोफेशनल, बहुत मजबूत, बहुत मयारी है। पूरी दुनिया में फैज़ान स्टील का नाम है। तो मैं ज़ाती तौर पर भी आपके लिए दुआ करता हूँ, हमारे देखने सुनने वाले भी आपके लिए दुआ करते हैं कि आपका कारोबार खूब चमके। और साथ साथ मैं आप सबको देखने सुनने वालों को फैज़ान स्टील की जानिब से कह रहा हूँ ढेरों ईद की मुबारकबाद। कराची पाकिस्तान वालों के लिए कल ईद है, तो एडवांस में ईद मुबारक। दुनिया में जहाँ जहाँ आज ईद है उन सबको ईद मुबारक। अल जन्नत ग्रुप का शुक्रिया जिन्होंने हमारे साथ ताउन किया। ड्रेसलर का शुक्रिया जिन्होंने हमारे साथ ताउन किया। नोबल मैन का शुक्रिया जिन्होंने हमारे साथ ताउन किया। अल्लाह आप सब के रिस्क में बरकत अता फरमाए। और आप सब की जानिब से मैं पाकिस्तान की आवाम को एडवांस ईद मुबारक, और दुनिया भर की मुसलमानों को जहाँ ईद है उन सबको कहता हूँ कि ड्रेसलर की जानिब से, नोबल मैन की जानिब से, अल जन्नत ग्रुप की जानिब से आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। अल्लाह ताला आपके रिस्क में बरकतें अता फरमाए। अच्छा जी, मतम शनवारी हैदराबाद ऑटोबाउन रोड पर वाक़ है। मतम शनवारी का जो है वो पैगाम ये है कि हमारे यहाँ एक छत के नीचे आपको सारे डिशेस मिलेंगी। मेन्यू आपकी स्क्रीन पर है, उसी से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि लजीज खानों का मरकज़ है मतम शनवारी। ऑटोबान रोड एक बारौनक इलाका है। आप जाएंगे आपको मज़ा आएगा। कमर्शियल एरिया है, वहाँ पे आप जाएंगे तो माहौल भी बहुत अच्छा है। आप बुफे भी इंजॉय कर सकते हैं। बारबेक्यू चाहते हैं, पसंद करते हैं अगर, तो वो भी इंजॉय कर सकते हैं। फास्ट फूड पसंद करते हैं तो वो भी इंजॉय कर सकते हैं। कॉन्टिनेंटल डिशेस भी आप पसंद कर सकते हैं, मतलब इंजॉय कर सकते हैं अगर पसंद करते हैं तो साथ साथ कॉकटेल्स इनके बहुत मशहूर हैं, चाय इनकी बहुत मशहूर है, और मतम शनवारी की स्वीट डिशेस बहुत मशहूर है। तो मतम शनवारी ज़रूर विज़िट करें। अच्छा जी, हाँ भाई, कोई रह गया है तो बताएं। मेरे ख्याल से सारे के सारे हो गए हैं इंशाल्लाह ताला। हाँ, हमारे शेफ असद जब इफ्तार मज़ीदा का सेगमेंट करते हैं तो मुझे याद आता है, मैं यहाँ से भी कह देता हूँ, NX के जूसर, ब्लेंडर्स और चॉपर्स, इन्होंने वो हमेशा हमारे साथ ही होते हैं। तो हम जितने खाने वगैरह बनाते हैं तो उसमें जहाँ जहाँ जूसर, ब्लेंडर्स की या चॉपर्स की ज़रूरत होती है तो NX का उसमें ताउन शामिल होता है। उनके अप्लायंसेस या इलेक्ट्रिकल आइटम्स हम यूज़ करते हैं। तो NX के लिए भी दुआ है कि अल्लाह ताला उनके कारोबार में बरकत अता फरमाए, और NX की जानिब से आप सबको ईद मुबारक। साथ ही SK की क्रॉकरी, कढ़ाई वगैरह जो होती है ना, बर्तन जिस पे पकाते हैं हम चीज़ें, ये एक ऐसा ब्रांड है जिसने एक नई तर्ज इख्तियार करवाई इस फील्ड में। और SK के जो बर्तन हैं या ये कढ़ाई हैं या पैन्स हैं या बर्तन जो भी हम कह लें, क्रॉकरी कह लें या पैन्स कह लें, ये जैसे कि शेफ असद बताते रहे कि ये खाने को जब चिपक जाते हैं उससे बचाता है, जलने से बचाता है, और इजीली जो है ना वो जो है इनको वॉश किया जा सकता है। फिर कलर्स इसके बहुत अच्छे हैं, देखने में दीदा ज़ेब हैं। तो SK का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमारे साथ ताउन किया। तो आप सबको, जितने देखने वाले हैं, आप सबको इन तमाम ब्रांड्स की तरफ से जिन्होंने हमारे साथ ताउन किया, इन सब की जानिब से आपको ईद की मुबारकबाद, और आप सब इन सबको अपनी दुआओं में याद रखेंगे। चलते हैं ब्रेक की जानिब, और ब्रेक के बाद प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे दोबारा।